अस्सलाम वालेकुम, मैं कॉइन पेपर में हाजिर हूँ आज के टेक्निकल एनालिसिस और क्रिप्टो न्यूज़ के साथ। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम डिस्कस करेंगे, ओवरऑल मार्केट का जायज़ा लेंगे, एनालिसिस करेंगे और बिटकॉइन, एथीरियम, आल्ट कॉइन्स और एसपीएक्स का जो है हम टेक्निकल एनालिसिस करेंगे। तो हैप्पी बुल जो डेज़ हैं उनके लिए जी आपको मुबारक हो। हैप्पी बुल डे, हैप्पी ग्रीन डे। जी आप देख रहे हैं, ये आपके सामने है 4 आवर बिटकॉइन का चार्ट। आज है तारीख 26 अक्टूबर का महीना है। तो ये हमने जैसे ये आपको वेज लगाकर बताया था, ये वाली जो ऑरेंज है कि जैसे ही इसको क्रॉस करेगा और 544 जो है 19544 ये इसकी नेकलाइन है, जैसे ही इसको दूर करेगा तो आप इसमें हैवी पंप देखेंगे। दूसरा आपको हमने एक मार्केट का रीड आउट बताया था कि जैसे ये मार्केट डेड बिहेव कर रही है, ये जैसे डेड बिहेव लास्ट वीडियो अगर आपने देखी है या अगर नहीं देखी तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दूंगा, वो आपने ज़रूर देखनी है ताकि आपको पता चले कि हमने 1-2 दिन पहले आपको क्या क्या बताया था। जी ये जैसे स्टेबल कॉइन की तरह बिहेव कर रहा है तो मार्केट के अंदर एक हैवी वैक्यूम था कि इतना वोल्टाइल मार्केट जो है वो इस तरीके से बिहेव कैसे कर रही है। तो जैसे ये डोजी कैंडल्स जो थी वो मार्केट को पॉज किए हुए थी और ये वाला जो जोन है, रेक्टेंगल है, इसके अंदर मार्केट काफ़ी दिनों से पॉज है। तो आपने देखा कि वैसे ही हुआ कि मार्केट ने बिल आखिर एक ऑक्सीजन लिया, ग्रीन पंप लिया। आपको मैंने ये बताया था कि इस सूरत हाल में जो ये वाली बनी हुई है कैंडल स्टेबल कॉइन की तरह, तो ये एक हैवी डंप या हैवी पंप की तरफ जाएगा। ये मार्केट नॉर्मल बिहेव नहीं करेगी। तो उसी तरह हुआ। ज़्यादा चांसेस भी मैंने आपको बताए थे कि पंप के चांसेस हैं 70 to 75 और डंप के चांसेस मैंने आपको बताए थे 60% थे। तो हमारी जो प्रोबेबिलिटी नंबर 1 है उसकी तरफ जैसे ही इसने नेकलाइन ब्रेक की है तो एक हैवी पंप आया। उसके बाद इसने ये सिमेट्रिकल ट्रायंगल एक स्मॉल वेव में बनाया। तो ये अगर हम साथ साथ ड्रॉ करते जाएं तो इससे हमें एग्जैक्ट जो है वो कैंडल का बिहेवियर पता चल जाता है कि मार्केट का जो किस तरफ मार्केट जाने वाली है। तो उससे हम अपनी जो ट्रेड है वो हम बड़े अच्छे तरीके से ले सकते हैं। तो यहाँ पर जैसे सिमेट्रिकल ट्रायंगल बना तो उसने अपर ब्रेक करते ही एक फिर बुल रन दिया और बड़ी ज़बरदस्त कैंडल बनाई और हमारे बॉक्स ने उसको होल्ड किया। अभी आप देख रहे हैं कि इसकी लास्ट स्पाइक जो है हमारे बिल्कुल बॉक्स के साथ जाकर टच हुई है। और अभी जो 5 आवर कैंडल है उसने एक रेड कैंडल अभी तक बनाई है। ऑलमोस्ट 20 मिनट हो गए हैं। जो ज़्यादा अहम बात है वो ये है कि जैसे ही अब 6:30 पर मार्केट यूएस की जो मार्केट है वो ओपन होगी, स्टॉक मार्केट, तो उस टाइम मार्केट का बिहेवियर देखना पड़ेगा। क्योंकि जो यूएस प्री मार्केट है, एसपीएक्स को अगर हम साथ अटैच कर लें तो एसपीएक्स की जो प्री मार्केट इंडिकेटर हैं वो डाउन है आज तकरीबन 0.30%। तो थोड़ा सा ज़रा बेरिश है, स्टार्ट हुई है मार्केट। लेकिन देखना ये है कि यहाँ पर जब स्टार्ट होती है तो क्या वो बुलिश स्टार्ट होती है या बेरिश। तो अभी तक जो प्री मार्केट इंडेक्स है वो तो अभी ज़रा सा जो है वो बेरिश स्टार्ट हुआ है। लेकिन अगर एसपीएक्स का हम साथ एनालिसिस करते चलते हैं, अगर ये इस बॉक्स के को ये क्रॉस कर पाती है तो इसके लिए अहम रेजिस्टेंस जो है वो होगी 4124 और जो पहली रेजिस्टेंस जिसका उसको सामना होगा वो होगी 4000 ये वाली, और जो अहम रेजिस्टेंस है वो उसको बनेगी 4124। लेकिन उससे पहले उसको जो मेन सामना रहेगा वो इस बॉक्स का रहेगा। जी तो हम चलते हैं एथीरियम की जानिब। एथीरियम जी अगर आप हमारी लास्ट वीडियो अगेन मैं बता रहा हूं कि निकाल के देखें तो एग्जैक्टली हमने बताया था कि एथीरियम के हवाले से आपको बुलिश न्यूज़ दी थी कि एथीरियम जैसे ही प्रूफ ऑफ वर्क से प्रूफ ऑफ स्टेक पर कन्वर्ट हुआ है तो उसके बाद से उसकी जो इन्फ्लेशन है एथीरियम की वो ऑलमोस्ट ज़ीरो हो गई है। तो उससे उसका सप्लाई जो है वो कम हुई है और डिमांड में इजाफा होता जा रहा है। तो जैसे ही एक वैक्यूम इसने क्रिएट किया हुआ था एक ही जोन के अंदर वीक से यहाँ पर ऑलमोस्ट 1.5 से 2 माह हो गए थे, यहाँ पर ही ट्रेड हो रहा था इस बॉक्स के अंदर, ये जो कलर्ड बॉक्स है।
تو اس نے جیسے اس کو بریک لیا تو آپ نے دیکھا کہ سب سے عمدہ جس نے بیہیو کیا، سب سے اچھا جس کوائن نے بیہیو کیا وہ تھا ایتھیریم۔ ایتھیریم نمبر 1 رہا مکمل مارکیٹ میں، ایتھیریم نے سب سے اچھا بیہیو کیا اور سب سے اچھی گرین کینڈلز دی، ہیوی گرین کینڈلز دی۔ اس کا اندازہ یہ لگایا جا رہا تھا کہ یہ 1459 جو ہے وہ ایک اہم ریزسٹنس ہے، یہاں تک آئے گا اور اس کے بعد یہ ایک اپنا ری ٹیسٹ لے گا اور پھر دوبارہ اوپر کی جانب جائے گا، لیکن اس نے یہاں پر کچھ دیر سٹے کرنے کے بعد ایک دوبارہ سے اس کو بریک کیا اور بریک کرنے کے بعد یہ اب اس باکس کو بھی بریک آؤٹ لے چکا ہے۔ یہ ہمارا باکس تھا جو کہ آپ کو بتایا تھا کہ اہم زون ہیں، تو ان کو آپ دیکھ رہے ہیں کہ آلموسٹ 4 آور کی 3 کینڈل نے چوتھی جو کینڈل تھی، 4th کینڈل تھی، اس نے اس کو بریک کیا بالآخر اور ابھی یہ اپنے ری ٹیسٹ کی جانب ہے جی۔ تو نیکسٹ ان کی جو اپر سائڈ پہ جو ان کی ٹارگٹ بنتے ہیں وہ بنتے ہیں 1575 اور 1591 اور نیچے 1493 اور 1480 اور جو میجر جہاں پر اس کو سپورٹ ملے گی وہ بنے گا 1459 جی۔ جو ہمارے جتنے بھی سلیکٹڈ آلٹ کوائنز ہیں، اگر ہم آلٹ کوائنز کی جانب جائیں تو تھیٹا میں نے آپ کے سامنے چارٹ اوپن کیا ہے، باقی ہمارے جتنے بھی سلیکٹڈ تھے جن کی میں نے ویڈیو آپ کو بنا کر اپنے اس پہ لگائی تھی کہ یہ ہماری مڈ ٹرم انویسٹمنٹ ہوگی اور آپ بعد میں بھی اگر ہولڈ کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں جی، وہ تمام کوائنز نے بڑا اچھا زبردست بیہیو کیا۔ تھیٹا کا آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں کہ جب آپ کسی کوائن کو بڑا زبردست طریقے سے انالیسز کر لیں تو آپ کو پتا ہوتا ہے کہ مارکیٹ میں وہ کس طرف جانا جائے گا، نیکسٹ موو اس کی کیا ہوگی، کیونکہ آپ اس کو اس کی کینڈلز کے ساتھ بڑے فیملیئر ہو جاتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں جی، ہم نے جیسے کہ یہ ایک ٹرینڈ لائن لگائی تھی، ریزسٹنس تھی ہماری جو کہ منتھس سے چلتی آ رہی تھی، یہ جیسے ہی اس نے بریک کیا تو مارکیٹ اس ٹائم جب یہ بریک کر رہا تھا تو مارکیٹ تھی بیئرش موڈ میں، تب تک جو بٹ کوائن تھا وہ ایز اے سٹیبل کوائن بیہیو کر رہا تھا، لیکن اس نے ایک اچھا پمپ لیا، پمپ لینے کے بعد اس نے اپنی اس کا امپیکٹ دیا، امپیکٹ اس کا ڈائریکٹ گیا ہے 1.068 تک اور یہاں سے اس نے اپنی ایک ویج بنا لی۔ اب یہ بلش ویج ہے جی، یہ اس نے ایک اپنی ویج بنائی، ویج کو اس نے ایک سمال ٹائم فریم کے اندر 4 آور چارٹ تھا تو اس کے اندر ہم نے ایک ساتھ ساتھ ایک ویج بنائی، ویج کو اس نے بالکل رسپیکٹ کرتے کرتے یہاں سے بریک آؤٹ لیا آج اور بریک آؤٹ لے کر اس نے 1.123 کی جو نفسیاتی حد ہے اس کو ٹچ کیا، لیکن اس کا جو امپیکٹ ہے جو اس ٹرینڈ لائن ہے اورنج، اس کا امپیکٹ زون ہے وہ ہم آپ کو بتا دیتے ہیں، وہ اس کا امپیکٹ زون بنے گا، فرسٹ امپیکٹ زون بنے گا 1.192 یہ یہاں پر، اور سیکنڈ اور لاسٹ امپیکٹ جو ہے وہ اس کا بنے گا 1.286 اگر آپ ہولڈ کرتے ہیں تو یہ یہاں تک کا اس کا کچھ دن بعد امپیکٹ آپ کو نظر آئے گا 1.286 اور یہاں پر اس ویج کا جو ہے ٹارگٹ وہ ختم ہو جائے گا۔ تو آپ اگر یہاں سے اگر آپ اس کو ٹریڈ کر رہے تھے تو یہ انتہائی، کیونکہ ہمارا یہ مڈ ٹرم انویسٹمنٹ ہے تو ہم اس میں اسکیلپنگ کے لیے ہمارے لیے یہ بہترین موقع تھا، یہاں پر یہ ایک اچھا اس نے ری ٹیسٹ لیا ہے جی۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ موو اور نیکسٹ بیہیویئر اور نیکسٹ اپڈیٹ کے لیے ہم دوبارہ حاضر ہوں گے آپ کے پاس، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔